अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है, मज़े में हैं। ईद मुबारक, ईद मुबारक, बहुत बहुत। आज तो ईद है, ईद कुर्बां, ईद उल अज़हा। सब लोग चले गए हैं, आदमी लोग नमाज पे, और एज़ यूजुअल अब्दुल्ला आखिर में भागता दौड़ता गया हुआ है ना। ये लड़के ऐसे क्यों करते हैं? तो अब्बू भाई वगैरह तो पहले निकल गए, और ये जो है तो फिर बाद में निकला है। और गर्मी है इस वक्त, सूरज ऊपर आने वाला है और उसके बाद और गर्मी हो जानी है, और यहाँ बैठना जो है ना मुहाल हो जाना है। मैंने कहा चले मैं आपसे बात कर लूँ, जहाँ जहाँ से मुझे देख रहे हैं सबको बहुत बहुत ईद मुबारक। ये स्विट्ज़रलैंड और बाकी जगहों पे कहाँ कहाँ पे अब मुझे नहीं पता कि वहाँ पर कब ईद हुई है, लेकिन इंग्लैंड में और ऑस्ट्रेलिया में तो कल ईद हुई है, सऊदी अरब में भी कल ईद हुई है। तो यकीनन बाकी जो इर्द गिर्द की जगह हैं वहाँ पर भी ईद कल हुई होगी, लेकिन वहाँ भी हमारी तरह होता है कि आधी ईद जो है तो एक दिन मनाई जाती है और आगे दी ईद अगले दिन मनाई जाती है, ऐसा भी होता है। सुना यही है मैंने, बहन ने मुझे ये बताई थी और बेटी ने भी बताई है कि ऐसे बाहर भी होता है, अमेरिका में भी, कि आधे लोग मना रहे होते हैं और आधे नहीं मना रहे होते। बहरहाल जिनकी कल ईद थी उनको भी बहुत बहुत ईद मुबारक, जिनकी आज ईद है उनको भी बहुत बहुत ईद मुबारक। और वजी तो ऑस्ट्रेलिया में है तो उनकी ईद कल थी, वो सैर व तफरीह पे निकले हुए। मेलबर्न में तो बेटी के पास भी नहीं थे तो बेटी ने जो है तो अलग ईद मनाई है। ईद क्या मनाते हैं लोग, कुछ ख़ास ईद मनाते नहीं हैं, बस नमाज़ पढ़ लेते हैं और गले मिल लेते हैं। कुछ लोग जो हैं तो शायद ईद ज़्यादा अच्छे से मनाते हों, जिनके ज़्यादा जान पहचान वाले हों या जिनके रिश्तेदार हों। तो बाहर की ईद तो बस फिर ऐसी ही होती है ना, कुछ खा पी लिया। हाँ, जिनके ज़्यादा लोग हों तो उनके साथ फिर वो मिलजुल के कहीं कोई पार्टी शार्टी कर लेते हैं, खा पी लेते हैं ना। और ईद हमें तो असल में ईद कुर्बां की याद दिलाती है ना, कि किस तरह क्या हुआ था। तो कहानी तो सबको याद है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की। और बस ये मैं कल लाई थी, आपको बताया था मैं अचार के लिए मर्तबान लाई थी, मैंने वीडियो भी डाली थी आपके लिए। तो ये चीज़ें पड़ी हुई हैं तो मुझे सब कह रहे थे कि दिखाएं, तो ये देखें मैंने अब निकाल के सही से बाहर सजा दी हैं। बड़ी प्यारी प्यारी चीज़ें थी वहाँ पर, तो आप लोग भी ला सकते हैं और लाइए अपने घर को सजाइए। और सीधा सा रास्ता है, मैं तो बता दिया। मैं गाज़ी रोड से एयरपोर्ट की तरफ जाएँ तो भट्टा चौक आता है, और लेफ़्ट साइड पे पहली टर्न पे आगे जाए तो एक मस्जिद के साथ दुकानें हैं, काफ़ी सारी हैं और काफ़ी कुछ मिलता है। तो बात ये है कि गोश्त खाएं और रखें, संभाल के भी रखें ज़रूर, लोगों को भी दें। और जो जो करता है कुर्बानी बहुत अच्छी बात है, अल्लाह ताला उनको तौफीक देता रहे, और जो नहीं करता उनका हमें ख्याल रखना है ना। और एक बात मैंने आपसे करनी है बहुत ज़रूरी, जो हमें कुरान ने हुक्म दिए हुए हैं, जो हमारे इस्लाम में हुक्म है, तो अगर हम वो पूरी तरह बजा नहीं लाएंगे और हम उसके ख़िलाफ़ जाएंगे या उसके ख़िलाफ़ कोई मुहिम चलाते हैं तो फिर हम मुसलमान हुए हम इस्लाम से खारिज ना हो गए, क्या हुआ? अब ये जो अंग्रेज़ लोग हैं या जो बाहर के लोग हैं, अंग्रेज़ हम कहते होते हैं, वैसे तो मतलब ये होता है कि जो हमारे मज़हब से अलग लोग हैं, वो नया एक ट्रेंड शुरू कर दिया उन लोगों ने कि जानवर नहीं खाना, ज़बह नहीं करना, ये बड़ी बुरी बात है, इनके ख़िलाफ़ मुहिम चलाई जाए। और जो है तो हम सिर्फ़ सब्ज़ियाँ खाते हैं, और हम तो जो है तो जुल्म नहीं करते, और ये बड़ा जुल्म है कि जानवरों को खाया जाए, परिंदों को खाया जाए। कल बच्चों ने मुझे एक मूवी दिखाई, कार्टून मूवी थी, और उसमें यही था कि चिकन्स की स्टोरी थी, और बच्चे बड़े शौक़ से देख रहे थे कि चिकन के ऊपर जुल्म हो रहा है और वो फिर बचते हैं, वो फिर भागते हैं कि वो ज़िबा हो रहे हैं। वो एक स्टोरी थी, उन्होंने बनाई हुई थी। लेकिन इस तरह आहिस्ता आहिस्ता हमारे दिलों में भी ये बात डाल रहे हैं, हमारे मुसलमानों के दिलों में भी ये बात डालने की कोशिश कर रहे हैं कि इस्लाम जो है ना वो तो बड़ा सख्त मज़हब है, वो तो ज़बह करने का हुक्म देता है, वो तो जानवरों को खाने का, परिंदों को खाने का और ज़बह करने का हुक्म देता है। तो ये कितनी ज़्यादती है, तो हम तो ऐसा नहीं करते, हम तो नहीं खाते। तो ये बातें सारी सोचने की हैं। हम जो है ना खामखा इनके पीछे चल पड़ते हैं, तो इनके पीछे नहीं चलना, हमने तो अपने इस्लाम के पीछे चलना है। जो हमारा मज़हब है हमने उसको देखना है ना। तो इर्द गिर्द तो बहुत सी चीज़ें फैली पड़ी हैं और चली आ रही हैं कि जनाब बच्चा नहीं पैदा करना, बच्चा पैदा करना है तो बड़ी तकलीफ़ का काम है, सारी उम्र का काम है, हम किधर से बच्चे संभालते फिरेंगे। अजीब अजीब सी मंतकें हैं, और पैदा होने से पहले भी हम बच्चा मार सकते हैं, हमें इसमें खुली छूट है।
تو یہ ساری چیزیں اسلام کے منافی ہیں. ہم لوگ خوش ہوتے ہیں جب ایسے بل پاس ہوتے ہیں، اور وہاں کی خواتین تو تالیاں بجا رہی ہوتی ہیں اور خوشی کا اظہار کر رہی ہوتی ہیں کہ واہ واہ جی ایسے بل پاس ہو گئے ہیں اور ہم جیت گئی ہیں. تو یہ جیتنا تو نہیں ہے، یہ تو ہارنا ہے، لٹرلی یہ ہارنا ہے. اور ایک یہ ہارن ہے، یہ دیکھیں کتنا برا لگ رہا ہے. بے شک کسی کو لیٹ ہو گیا ہے، کچھ ہو گیا، ہمارے گا ایک ہارن بھی نہیں بجا. جو لیٹ ہو گیا وہ بعد میں آ جائے، اس کو چھوڑ کے چلے جائے، مسجد تو قریب ہی ہے. پر اس طرح ہارن بجانا، اور صبح صبح، کیونکہ کچھ لوگ سو رہے ہیں، کچھ لوگ جو نہیں جا سکتے، کوئی بزرگ ہیں، کوئی بچے ہیں، وہ سو رہے ہیں، اور یہاں پر زور زور سے ہارن بجائے جا رہے ہیں. تو بس خیال رکھنا چاہیے، ہمیں ہر چیز کا خیال رکھنا چاہیے. پتہ نہیں کیوں نہیں رکھتے، پتہ نہیں. بہرحال جتنا رکھ سکتے ہیں ہم تو کوشش کر سکتے ہیں، ہے نا. تو بس یہی چھوٹی سی ایک بات تھی، آپ سے کرنی تھی. اور دوسرا یہ کہ تیار ہوئے صبح کپڑے شپڑے بدل کے، جب لوگ وہ آتے ہیں مسجد سے تو کچھ اچھے حلیے میں موجود ہوں خواتین، تو اچھی بات ہے. کوئی اچھی چیز بنی ہو تو اچھی بات ہے، اگر بیڈ پہ ہی پڑے رہیں تو پھر کیا فائدہ. مجھے امی کا یاد ہے، اور مجھے بڑی دیر بعد یہ بات پتہ چلی، میں آج آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. امی تیار ہوتی تھی کمرے میں، جب ابو آتے تھے تو امی اچھے سے تیار ہو کے بیٹھی ہوتی تھی، اور ہمیشہ کہتی تھی کہ تیار ہو کے. تو مجھے آج وہ بڑی یاد آ رہی ہیں، اور مجھے عیدوں پہ، شب راتوں پہ، ایسے دنوں پہ بہت یاد آتی ہے، اور مجھے ان کی کمی بہت محسوس ہوتی ہے، اور لگتا ہے کہ یہاں بھی امی تھیں، یہاں بھی امی تھیں، یہ بھی امی کی چیز ہے. تو اب میں امی بن گئی ہوں، دادی بن گئی ہوں، گھر کی بڑی بن گئی ہوں، اور گھر کے بڑوں کو جو ہے تو بس خیال رکھنا ہوتا ہے. اور صبح اٹھنا ہوتا ہے، پہلے صبح ابو کو اٹھایا ہے، ان کو سیٹ کرایا ہے. ویسے تو وہ ناشتہ کر کے جاتے ہیں، آج کہتے تھے ناشتہ نہیں کرنا، تو پھر میں نے ان کو ایک کیلا دے دیا. میں نے کہا کہ انرجی بحال رہے، پانی پی لیں، کیونکہ بالکل بھوکا بزرگوں کے لیے جانا مشکل ہے. تو باقی یہ ہے کہ جنہوں نے روزے بھی رکھے ہیں، جنہوں نے عبادت کی، اللہ تعالیٰ کی عبادت قبول فرمائے. آج بھی عبادت کا دن ہے، تو عبادت ہے ہماری، بس یہی عبادت ہے کہ سب کا خیال رکھیں، جو آپ کے ارد گرد ہے. کوشش کریں، اور ماں کا خیال رکھیں، ماں کا خیال رکھیں. ماں کے ساتھ بدتمیزی نہیں کرنی، ماں باپ کے ساتھ، دونوں کے ساتھ. کوئی چیز بری لگتی ہے تو برداشت کرنا سیکھیں. ماں نہیں ہوگی نا تو پھر ماں بہت یاد آئے گی. ماں لگتا ہے ایسے جیسے اس نے کبھی جانا ہی نہیں ہے، ماں نے تو رہنا ہی ہے. لیکن پھر ایک ٹائم آتا ہے جب ماں چلی جاتی ہے. ہاں جی، تو میں بھی ماں ہوں، میں بھی کئی دفعہ یہی سوچتی ہوں کہ جب میں نہیں ہوں گی تو پھر بچوں کو خیال آئے گا، تب اداس ہوں گے، تب روئیں گے. لیکن میں تو نہیں ہوں گی یہ سب دیکھنے کے لیے. تو جب تک زندہ ہے مائیں، ان کا خیال رکھیے. دل دکھا دیا نا تو اس دل میں تو خدا رہتا ہے نا. یہی باتیں کیا ہے میری گھر کی عام باتیں. کلیاں لے کے آئی ہوں، پیچھے نظر آ رہی ہیں نا، خوشبو اچھی لگ رہی تھی مجھے صبح صبح. تو بس اب باقی گھر کے کام شروع ہوں گے. سب لوگ واپس آئیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ ناشتہ بنانا ہے، پھر دوپہر کو بہن نے بھی آنا ہے، سب نے مل کے کھانا بنانا ہے اور کھانا کھانا ہے. تو یہی دن ہے، سیلیبریٹ کیجئے بچوں کے ساتھ. میرے تو ابھی باقی لوگ سو رہے ہیں، اٹھ جائیں گے وہ بھی. تو زندگی ہے، زندگی کے ساتھ خوش رہنا سیکھیے. اگر کوئی تکلیف بھی ہے تو آج کے دن مسکرا دیجیے، آج کے دن خوش رہیں بس. اور کیا کرنا ہے؟ دل نہیں دکھانا، اور ماں کا تو بالکل بھی نہیں، ہے نا. چلے جی، جو مائیں ناراض ہیں، اور جو بیٹے اور بچے بدتمیزی کر چکے ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ معافیاں مانگ لیں، ماں سے، باپ سے، جو بھی کوئی بڑا ہے نا. اور اچھے سے یہ دن گزاریں، کیونکہ یہ دن بہت تھوڑے ہیں، کچھ پتہ نہیں ہے. میں تو کئی دفعہ کہتی ہوتی ہوں نا، +60 ہو گئی ہوں میں. +60 ہمارے پاس بونس عمر ہے. تو ہمیں بھی خیال کرنا ہے، اور دوسروں کو بھی خیال کرنا ہے. سب کو مل جل کے رہنا ہے، اور یہی عید کا حسن ہے، اور یہی زندگی ہے.
چلیے ایک دفعہ بہت عید مبارک آپ لوگوں کو. میں فرداً شاید جواب نہ دے سکوں، اس لیے میں نے کہا کہ میں صبح ہی ویڈیو بنا لیتی ہوں، اور اس کے بعد اب باقی کام کرنے ہیں، تو پھر پتہ نہیں کتنا کو ٹائم ملتا ہے بچوں کے ساتھ ویڈیو بنانے کا، کیونکہ احمد محمد تو چاہ رہے تھے کہ ویڈیو بنے. تو دیکھیے انشاءاللہ تعالیٰ آج اور کیا آتا ہے، لیکن بس آپ لوگوں کے لیے بہت ساری دعائیں، بہت سارا پیار. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عید مبارک.